जिंदा मसीह के जलाली फ़तेहमंद और अजीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। बच्चों को बहुत बहुत प्यार। खुदावंद यहोवा पाक खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे और खुदावंद का रहम और फजल आप और आपकी ज़िंदगियों के साथ, ख़ानदानों के साथ इसी तरह होता रहे। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप खुदावंद के कलाम को, खुदावंद की आवाज़ को वॉइस ऑफ क्रिश्चियन की इस आईडी पे सुन रहे हैं और बरकत पा रहे हैं। मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार करूँगा। मसीह यस्सु की मसलूबियत के तल्लुक़ से सलीब पर मसीह यस्सु के बोले हुए जुमले या अल्फाज जो मसीह यस्सु ने अपनी ज़ुबान मुबारक से कहे, हम उनको सीख रहे हैं और खुदा के कलाम में से देख भी रहे हैं। एक बीइंग ए स्टूडेंट होते हुए जैसे मैं खुदा के कलाम को पढ़ता हूँ और सीख रहा हूँ, इसी तरह बहुत सारे बहन और भाई और बेटे और बेटियां नौजवान हैं जो आज भी खुदा के कलाम को सीख रहे और समझ रहे हैं। बीइंग उस्ताद होते हुए हम कभी भी उस हद तक नहीं पहुंच सकते, लेकिन एज ए स्टूडेंट होते हुए, शागिर्द की रूह रखते हुए हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। और जब हम शागिर्द की रूह रखेंगे तो खुदा हमारे जहन को, दिमागों को खोलेगा। जैसे कि हम देखते हैं कि मसीह यस्सु ने अपने शागिर्दों के जहन को और दिमागों को खोल दिया और वो किताब मुकद्दस को सीखना उन्होंने शुरू किया। इसी तरह आज हमें भी ज़रूरी है कि हम मसीह यस्सु के उस सलीबी सफ़र को अच्छे तरीके से समझ सकें, स्टडी कर सकें और जान सकें। इस कलील से वक्त में बहुत मुश्किल है कि इन चारों अनाजील की तफसीर की जाए और इनकी स्टडी जो है कलवरी के तल्लुक़ से बयान की जाए, बहुत मुश्किल है। लेकिन मुख्तसरन हम आज चौथे कलमे पे बात करेंगे। मसीह यस्सु की ज़ुबान मुबारक से निकला हुआ चौथा कलमा जो यस्सु मसीह का कहा हुआ, उसकी ज़ुबान मुबारक से निकला हुआ वो लफ्ज़, वो बात जो मसीह यस्सु ने अपनी ज़ुबान से कही, आज हम उस हवाले को बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं। मसीह यस्सु का ये चौथा कलमा मसीह के मुकम्मल कफ़ारे का जिक्र करता है, बयान करता है। आए हम किताब मुकद्दस में से लूका की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम, उसका 23वां बाब और उसकी 24वीं आयत पढ़ेंगे। किताब मुकद्दस में लिखा है, फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मकदस का पर्दा बीच से फट गया। किताब मुकद्दस का पढ़ा और सुना और सीखा और समझा और बयान किया जाना और हम सब की ज़िंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइस से बरकत हो। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, ये चौथा कलमा जो है ये यस्सु मसीह के कामिल कफ़ारे को बयान करता है। अगर आप इस हवाले को देखना चाहें तो आप ज़बूर की किताब और उसका 22वां बाब और उसकी पहली आयत ज़रूर पढ़िएगा। कलाम मुकद्दस में से इसी तरह मत्ती की अंजील और उसका 27वां बाब और उसकी 25वीं आयत से पढ़ते हैं और लिखा है कि दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यस्सु ने बड़ी आवाज़ से चलाकर कहा, एली एली लमा शबख्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, खुदाम यस्सु मसीह का ये खूबसूरत जुमला या कलमा कि एली एली लमा शबख्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मसीह यस्सु की इस ज़मीनी ज़िंदगी में मसीह यस्सु ने जब ज़मीनी सफ़र का आगाज़ किया और हम देखते हैं कि सबसे पहले मसीह यस्सु का जो टकराव होता है बियाबानी सफ़र में वो इब्लीस से होता है और इब्लीस बड़े दाव पेच लगाता है कि किसी ना किसी तरीके से
मसीह यस्सु को नीचा दिखाया जा सके। और मसीह यस्सु को वो हैकल के किंगरे पे ले जाता है और वहां कहता है कि ये सारी दुनिया की शान और शौकत मेरी है। और ये भी कहता है कि अगर तू इधर से छलांग लगा दे तो तेरी बाबत लिखा है कि फरिश्ते तुझे जो है अपने हाथों पे उठा लेंगे। और बहुत सारी उसने बातें की, लेकिन मसीह यस्सु फाते हैं। मसीह यस्सु ने मौत और कब्र पर फतह हासिल की है, इब्लीस पर भी फाते हैं। मसीह यस्सु का ये सलीबी सफर, मसीह यस्सु की ये जमीनी जिंदगी में रहते हुए मुनादी करना, लोगों को सिखाना, अपने कलमात से, अपने कलाम की बातों से आगाह करना और लोगों को ये तालीम देना, जिस तरह के मसीह यस्सु ने मत्ती 28 में कहा कि जाओ सब कौमों को क्या करो, शागिर्द बनाओ, उनको बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। और वादा भी किया कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। जब मसीह यस्सु दुनिया के आखिर तक हमारे साथ हैं तो मसीह यस्सु का ये कहा हुआ जुमला, क्या मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि जब मसीह यस्सु ने बनी नौ इंसान को नहीं छोड़ा। मसीह यस्सु के साथ इंसान का जो ताल्लुक है, रिश्ता है, मजबूत है, गहरा है। और खुदा यस्सु मसीह कभी भी इंसान को छोड़ने के लिए नहीं आए थे, बल्कि मसीह यस्सु अपने बाप से मिलाप करने के लिए इस दुनिया में आए थे, ताकि वो इंसान जो खुदा से दूर हो गया, खुदा की नजदीकी हासिल न कर पाया, आज मसीह यस्सु सलीब पर इस मुकम्मल कफारे को बयान करते हैं। और ये मसीह यस्सु का कामिल कफारा जो है इस बात की निशानदही करता है कि आज मसीह यस्सु मेरे और आपके लिए कुर्बान हुए हैं। ये सलीब की अजियतनाक और तकलीफ देने वाली और दर्द और आहों और सिसकियों वाली जो जिंदगी उन्होंने गुजारी, और फकीर और फरीसी ठट्ठाबाजी करते, रोमी सिपाही और यहूदी लानतान करते, और उसको मारा और कूटा जाता, और उसके हाथों और पांवों में कील ठोके गए, सर पर कांटों का ताज पहनाया गया। ये सब कुछ क्यों हुआ? इसलिए कि इंसान गुनाह में गिर गया, और गुनाह में गिरने के जरिए उसके पास कोई मुखलसी, उसके पास कोई उम्मीद नहीं थी। क्योंकि जब इंसान नाउमीद हो जाता है, उसके पास कोई शादमानी नहीं होती, मायूसियां और दुनिया की तारीकियां और दुनिया की रनाइयों में वो खो जाता है, तो ऐसे खोए हुए शख्स को यीशु मसीह ढूंढने के लिए, अपने कफारे के जरिए मेल मिलाप करने के लिए इस दुनिया में आए, ताकि वो रिश्ता जो टूट गया है वो रिश्ता बहाल हो सके। छुटकारा, इसका मतलब यह है कि मसीह यस्सु ने हमें उस गुनाहों से छुड़ाया है, हमारा फिदिया दिया है। किसी चीज के आप अगर हकदार नहीं होते और वो चीज आपको तोहफे में दी जाए तो उसे फजल कहते हैं। बनी नौ इंसान, बनी इसराइली कौम, अहले यहूद और दुनिया में जितनी भी कौमें कबीले हैं, उन्होंने खुदा के कलाम को कबूल ना किया। उनकी जिंदगी के अंदर गुनाह आ गया, बदी आ गई, नाफरमानी आ गई, बुत परस्ती आ गई। और उन सारी बुत परस्तियों को दूर करने के लिए, उन तमाम काहिलियों को दूर करने के लिए मसीह यस्सु ने अपने आप को कुर्बान कर दिया। और जब मसीह यस्सु ने अपने आप को कुर्बान किया तो मसीह यस्सु ने यह साबित कर दिया कि वो कामिल इंसान भी हैं और कामिल खुदा भी हैं। ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है कि हमारा निजात देने वाला, हमारा छुड़ाने वाला और मुखलसी देने वाला खुदामंद यहोवा पाक खुदा
آج اپنے بیٹے کے وسیلے سے کلام کرتا ہے اور اس کے وسیلے سے ہمیں مخلصی اور نجات دیتا ہے۔ اور ابھی ہم نے کلام اقدس میں پڑھا کہ تمام دنیا میں، تمام اس ملک میں اندھیرا چھایا رہا اور 3 گھنٹے تک کوئی شخص کسی کو دیکھ نہ پایا۔ اگر اس کا ہم عہد عتیق کے اندر حوالہ دیکھیں تو وہاں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ پہلے بھی ہو چکا ہے۔ آئے ہم کتاب مقدس میں سے، عہد عتیق میں سے، خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں۔ میرے ساتھ ضرور نکالیے گا اور ان حوالہ جات کو ضرور نوٹ بھی کیجیے گا۔ خروج کی کتاب اور اس کا 10 باب اور اس کی 21ویں آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ کتاب مقدس میں لکھا ہے، پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھا تاکہ ملک مصر میں تاریکی چھا جائے، ایسی تاریکی جسے ٹٹول سکے۔ اور موسیٰ نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھایا اور 3 دن تک سارے ملک مصر میں گہری تاریکی رہی، اور 3 دن تک نہ تو کسی نے کسی کو دیکھا اور نہ کوئی اپنی جگہ سے ہلا، پر سب بنی اسرائیل کے مکانوں میں اجالا رہا۔ تب فرعون نے موسیٰ کو بلوا کر کہا کہ تم جاؤ اور خداوند کی عبادت کرو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یہ وہ واقعہ ہے کہ جہاں ایک ایسا حکمران، ایک ایسا جلاد، ایک ایسا نافرمان جس نے بنی اسرائیلی قوم کو اسیری میں ڈال دیا، بنی اسرائیلی قوم کو جو خداوند کی چنی ہوئی قوم تھی ان کو بت پرستی پہ لگا دیا، ان سے بیکار لیتا اور ان سے ایسے غلط کام کراتا۔ ان کے جسم میں نہ تو کوئی کپڑا ہوتا، نہ پاؤں میں جوتی ہوتی، اور ان کو ننگا کر کے ان سے کام لیتا۔ اور اسی طرح ہم مسیح یسوع کو دیکھتے ہیں کہ صلیب پر مسیح یسوع کو بھی کمپلیٹلی ننگا کر دیا گیا، اور مسیح یسوع کے پاؤں میں کوئی جوتی نہیں تھی، تن پر کوئی کپڑا نہیں تھا، اور بالکل ننگے یسوع مسیح کو صلیب پر لٹکایا گیا، اور ان کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونکے گئے، سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، اور صلیب پر ایک تختی لگائی گئی جس کے اوپر لکھا گیا کہ یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ۔ جبکہ یہودی یہ اعتراض کرتے تھے، یہودی ہمیشہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، جبکہ مسیح یسوع یہودی قوم سے آئے تھے، مسیح یسوع خود یہودی تھے، لیکن اس کے باوجود یہودیوں نے یسوع مسیح کو قبول نہ کیا اور یسوع مسیح کی نافرمانی کرتے اور کہتے کہ یہ خدا کا بیٹا نہیں ہے۔ آج بھی اہل یہود کے اندر وہ اپنی بیٹی کو جو ان کی اکلوتی ہوتی ہے اس کو وہ کنوارا رکھتے ہیں تاکہ مسیح یسوع آ جائیں، انتظار میں ہیں، ان کے پاس خوشخبری پہنچ چکی ہے، لیکن یسوع مسیح کو وہ قبول نہیں کر رہے۔ وہ حصہ ایک سخت کر دیا گیا ہے، سخت ہو چکا ہے وہ حصہ، لیکن یہ بھی خدا کے کلام کی پروفیسی ہے کہ وہ سخت اس لیے کیا گیا تاکہ غیر قوموں تک خدا کا کلام، خدا کی نجات کی بشارت کا کام پہنچ سکے۔ دنیا میں بہت ساری اور قومیں ہیں، ان تک خدا کا کلام پہنچ سکے۔ اور ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ مصر کے اندر بھی ایسی ہی نافرمانی، ایسی حکم عدولی کہ اس نے خدا کے کلام کو ریجیکٹ کیا۔ بزرگ موسیٰ نے بہت کوشش کی، بہت دفعہ سمجھایا، لیکن ہمیشہ اس کا دل سخت رہا۔ اور آج بھی بہت سارے دنیا میں لوگ ہیں جو اپنے دلوں کو سخت کیے ہوئے ہیں، اپنے دلوں کو نرم نہیں کرتے۔ ان کی زندگی کے اندر، خاندانوں کے اندر، کلیسیاؤں کے اندر اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ کوئی بھی شخص جب اندھیرے میں ہوتا ہے، اندھیرے کوٹھڑی میں ہوتا ہے، اندھیرے کمرے میں ہوتا ہے، تو وہ کیسے کوئی چیز ڈھونڈ سکتا ہے؟ وہ ہاتھوں سے ٹٹولے گا بھی تو اسے کچھ نظر نہیں آئے گا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں،
मसीह यस्सु ने हमें उस अंधेरे से निकाल दिया। पैदाइश की किताब में हम देखते हैं कि खुदा ने तारीकी को जुदा कर दिया, नूर आ गया उसके जरिए। और यह तारीकी जो है यह बहुत खौफनाक है। अगर आप आज भी तारीकी की जिंदगी गुजार रहे हैं, अगर आज अंधेरे की जिंदगी गुजार रहे हैं, तो बराह करम अपनी आंखें खोलिए और यस्सु को उन आंखों से देखिए, उस नूर को देखिए, उस कलाम को देखिए जो मुजस्सम हो चुका है, जिसने मेरे और आपके लिए कामिल कफारा दे दिया है। अगर आपकी जिंदगी के अंदर आज भी मायूसियां हैं, नाकामियां हैं, उदासियां हैं, परेशानियां हैं, टेंशनें हैं और नाकामियां आपकी जिंदगी के अंदर आ चुकी हैं, आपकी जान नहीं छोड़ रही, तो उन तारीकी की राहों को छोड़ दीजिए, उन रस्तों को छोड़ दीजिए, उन जगहों को छोड़ दीजिए, उन कलीसियाओं को छोड़ दीजिए जहां अंधेरा है, बल्कि वो जगह चॉइस कीजिए जहां रोशनी है। आज भी बहुत सारी कलीसियाओं के अंदर अंधेरा है। कलीसियाओं से मुराद मैं और आप हैं। किसी डिनोमिनेशन की मैं बात नहीं कर रहा, किसी चर्च बिल्डिंग की मैं बात नहीं कर रहा, मैं कलीसिया की बात कर रहा हूं कि आलमगीर कलीसिया के अंदर आज भी बहुत सारी ऐसी कलीसियाएं हैं जिनकी जिंदगी के अंदर अंधेरा है। मेरे अजीज भाई और बहनों, मुकाशवा की किताब के अंदर यह साफ लिखा हुआ है कि खुदा ने हमें चिरागदान दिए हैं ताकि हम उन अंधेरी जगहों में चिरागदान जला सकें, रोशनी कर सकें। क्योंकि मसीह यीशु ने कहा था कि कोई भी शख्स जो है वो चिराग जलाकर नीचे नहीं रखता बल्कि ऊपर रखता है ताकि सब तक रोशनी पहुंचे। और अगर आप वो रोशनी जो मसीह यीशु ने आपको दी है, अगर आप ऊपर नहीं रखते, बुलंद नहीं करते, हाईलाइट नहीं करते, कलाम दूसरों तक शेयर नहीं करते, खुदा के कलाम की सच्चाइयों को नहीं देते, तो आप अंधेरे में हैं। और यही अंधेरा मुल्क मिस्र के अंदर छाया रहा और 3 दिन तक कोई शख्स किसी को देख नहीं सका। मसीह यीशु का सलीब पर कुर्बान होना, मसीह यीशु का सलीब पर मेरे और आपके लिए ये सब कुछ करना सिर्फ इसलिए था ताकि इंसान के पास मुखलसी और निजात नहीं थी। बैलों और बकरों की कुर्बानियां गुनाहों को दूर नहीं कर सकती थी। खुदावंद ने अपने पाक और बेऐब खून के जरिए यह सब कुछ बहाल किया। मसीह यीशु ने कोई जिंदगी में रहते हुए गुनाह नहीं किया, उसकी जिंदगी के अंदर कोई बदी नहीं आई। मसीह यीशु ने कहा, कौन है जो मुझ पर इल्जाम लगाता है? कोई यीशु मसीह पर इल्जाम नहीं लगा सका कि यह बदकार है या झूठा है या गुनाहगार है। किसी ने भी यह नहीं किया। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज अगर हमारी जिंदगी भी इसी तरह तारीक हो चुकी है, तो आए हम उस रोशनी की तरफ आएं, उस कलाम मुकद्दस की तरफ आएं और कलाम मुकद्दस को जरूर सीखें। और यहां हम देखते हैं कि फिरौन ने जब देखा कि अब कुछ नहीं हो रहा, तो उसने फिर कहा कि जाओ और जाकर खुदावंद की इबादत करो। आज जरूरी है कि हम भी खुदा के कलाम को फॉलो करें और खुदा के कलाम की बातों को पहला दर्जा दें, क्योंकि खुदावंद की यही मर्जी है। अगर आज मसीह यीशु आपसे बात करते हैं, मसीह यीशु आपसे कलाम करते हैं, तो मसीह यीशु को मौका दीजिए, मसीह यीशु को मौका दीजिए ताकि वो आपकी ज़िंदगी के अंदर आए, आपके ख्यालों के अंदर आए, आपकी बातनी ज़िंदगी के अंदर आए, आपको धोए और साफ करे और पाक करे, आपका संगीन दिल निकाल दे और गोश्तिन दिल आपको दे दे। जब आप रात को सोएं, अंधेरे में सोएं, तो आपकी ज़िंदगी के अंदर उजाला कर दे। आपकी नींद अंधेरे में हो पर आप ऐसे देख रहे हो कि जैसे आप नूर में सोए हुए हैं। शादमानी हो आपकी ज़िंदगी के अंदर, बहाली हो, खुशहाली हो और तरक्की हो। और मसीह यीशु ने सलीब पर तीसरे पहर के करीब कहा और बड़ी आवाज से चलाकर कहा कि एली एली लमा शबाख्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और जो वहां खड़े थे उनमें से बाज ने कहा कि ये एलिया को पुकारता है। और फौरन उनमें से 1-2 शख्स जो थे दौड़ कर गए और उन्होंने सिरका उनको पिलाया और सरकंडे पर रखकर उसे चसाया।
میرے عزیز بھائی اور بہنوں، رومی حکومت کے لوگ جو تھے وہ جب بھی کسی کو اذیت ناک موت دینی ہوتی اور جب کسی کو انہوں نے ذلیل کرنا ہوتا، گھائل کرنا ہوتا یا اس کو لہولہان کرنا ہوتا، اس کے جسم کے حصے ہیں ان کو چیڑ پھاڑ کرنا ہوتا، تو اس کے لیے ان کو سرکہ پلایا جاتا تاکہ جب صلیب پر وہ اپنی جان دے تو وہ سکون کے ساتھ جان دے سکے، اسے درد نہ ہو، تکلیف نہ ہو۔ اور مسیح یسوع کو جب انہوں نے کوڑے مارے، یسوع مسیح پر بیض مارے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا جسم چھنی چھنی ہو گیا، لہو لہان ہو گیا، اور جو کوڑا مارا جاتا تھا اس کوڑے کے بیچ میں ہڈی اور شیشے کا استعمال ہوتا تھا، اور ایسی ہڈی جو کیل کی طرح، نکیل کی طرح ہوتی تھی، ٹیڑھی ہوتی تھی جیسے کیل ہوتا ہے، اور ساتھ شیشہ لگا ہوتا تھا اور چمڑے کا پٹکا بنا ہوتا تھا، اور جب وہ اس کو مارتے اور گوشت ساتھ کھینچ لیتا تھا۔ اتنی اذیت ناک 1:40 کوڑے یسوع مسیح کو مارے گئے، اور وہ سارا علاقہ جدھر یسوع مسیح کو مصلوب کیا جا رہا تھا، مار رہے تھے، لہو لہان جیسے ندیاں بہہ رہی ہیں لہو کی۔ کس کے لیے یہ لہو بہایا گیا؟ میرے اور آپ کے لیے بہایا گیا۔ آج ہمیں اس لہو میں اپنے اپنے گھرانوں کو چھپانا ہے، اس یسوع کے لہو میں کور کرنا ہے، تاکہ ہم اس یسوع کے لہو میں چھپے رہیں، کور رہیں، تاکہ یہ مکمل کفارہ، یسوع کا کفارہ جو ہے میری اور آپ کی زندگی کے لیے ہو۔ اور جب مسیح یسوع نے کہا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا نے کبھی بھی اپنے بیٹے کو نہیں چھوڑا، کیونکہ مسیح یسوع نے کہا کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے، میں اور باپ ایک ہیں۔ جب باپ اور بیٹا اور روح القدس ایک ہے، تثلیث ہے، تو پھر کون کسی کو جدا کر سکتا ہے؟ بحیثیت انسان مسیح یسوع کیونکہ کامل انسان تھے، اور اگر ہم باغ عدن میں دیکھیں تو وہاں آدم بھی جو تھا وہ بھی ننگا تھا، اور اس کو بھی کپڑے پہنائے گئے چمڑے کے، ایک جانور ذبح کیا خدا نے، اور آدم کے ننگے پن کو خدا نے ڈھانپ دیا، اس کے ننگے پن کو چھپا دیا، اور آدم بھی ننگا تھا۔ اسی طرح مسیح یسوع بھی صلیب پر ننگے تھے۔ مسیح یسوع نے خود ننگا ہو کر ہمیں وہ کرمزی چوگے پہنا دیے، وہ صاف ستھرے کپڑے ڈال دیے، اچھی پوشاک پہنا دی۔ آج بھی کلیسیاؤں کے اندر اس بات کا اعلان ہوتا ہے کہ اگر کسی نے توبہ نہیں کی، اگر کسی نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، تو آؤ یسوع مسیح کو قبول کرو۔ آج کلیسیا میں کوئی ایسا شخص ہے جو یسوع مسیح کی صلیب اٹھا سکے، یسوع مسیح کا وہ کرمزی چوگا پہن سکے، اور یسوع مسیح نے جیسے 1:40 کوڑے کھا سکتا ہے؟ آج بھی صلیب پر کوئی ننگا جو ہے اپنی جان دے سکتا ہے؟ اگر کوئی ایسا شخص ہے تو وہ صرف اور صرف مسیح یسوع ہے، دنیا میں کوئی اور ہستی ایسی نہیں ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، مسیح یسوع نے ہمیں ایسی پوشاک پہنا دی، اور ہمیں اس لعنت سے، جو صلیب کی لعنت تھی، اس سے ہمیں آزاد کر دیا۔ صلیبی موت جب دی جاتی تھی تو اس وقت لوگ جو تھے اس بات کو سمجھتے اور جانتے تھے کہ جو صلیب پر لٹکایا گیا وہ لعنتی ہے، لیکن مسیح یسوع نے وہ ساری لعنتیں اپنے اوپر اٹھا لیں اور مجھے اور آپ کو مخلصی اور نجات دے دی۔ مسیح یسوع نے کہا کہ باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ خدا باپ نے مسیح کو نہیں چھوڑا تھا۔ آئیں ایک حوالہ دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں سے، میرے ساتھ ضرور نکالیے گا، یوحنا کی انجیل اس کا 12واں باب
اور اس کی 28ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، لکھا ہے کہ میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں، پھر دنیا سے رخصت ہو کر باپ کے پاس جاتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ یہ حوالہ مسیح یسوع کا ہے، اور مسیح یسوع نے یہ ثابت کیا ہے کہ خدا باپ نے مسیح یسوع کو نہیں چھوڑا۔ کیسے چھوڑ سکتے تھے اپنے بیٹے کو؟ خداوند خدا نے کبھی بھی اپنے بیٹے کو نہیں چھوڑا، اور کلام مقدس میں لکھا ہے، اور اس کے شاگردوں نے کہا، دیکھ اب تو صاف صاف کہتا ہے اور کوئی تمثیل نہیں کہتا، اب ہم جان گئے ہیں کہ تو سب کچھ جانتا ہے اور اس کا محتاج نہیں کہ کوئی تجھ سے پوچھے، اسی سبب سے ہم ایمان لاتے ہیں کہ تو خدا سے نکلا ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، مسیح یسوع خدا سے نکلے ہیں۔ جس انہوں نے جواب دیا، یسوع مسیح نے انہیں جواب دیا، کیا تم اب ایمان لاتے ہو؟ دیکھو وہ گھڑی آتی ہے، بلکہ آ پہنچی کہ تم سب پرگندہ ہو کر اپنے اپنے گھر کی راہ لوگے اور مجھے اکیلا چھوڑ دو گے۔ تو بھی میں اکیلا نہیں ہوں، کیونکہ میرا باپ میرے ساتھ ہے۔ میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ، اور دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، لیکن خاطر جمع رکھو، میں دنیا پر غالب آتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ یہ سب سے بڑی بات تھی، یہ مسیح یسوع کی گواہی تھی جو مسیح یسوع نے کہی تھی کہ میں باپ میں ہوں۔ مسیح یسوع کا یہ کہنا کہ اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، تو اس بات میں مسیح یسوع کی یہ گواہی موجود ہے کہ مسیح یسوع کو خدا باپ نے کبھی نہیں چھوڑا۔ اور مسیح یسوع نے کہا، کیونکہ میرے باپ میرے ساتھ ہے، اور میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ۔ میں دنیا میں مصیبت اٹھاتا ہوں، لیکن خاطر جمع رکھو، میں دنیا پر غالب آتا ہوں۔ مسیح یسوع دنیا پر غالب آئے ہیں۔ مسیح یسوع باپ سے نکلے ہیں، اور جو باپ سے نکلی ہو چیز وہ کیسے جدا ہو سکتی ہے؟ زمینی زندگی میں رہتے ہوئے آج اگر ہم اس بات کو سمجھ جائیں تو ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہوگا کہ خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو چھوڑنے کے لیے نہیں آیا تھا، کبھی بھی مسیح یسوع اپنے لوگوں کو جدا کرنے کے لیے نہیں آیا تھا۔ مسیح یسوع اپنے لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے آیا تھا۔ مسیح یسوع کا یہ صلیبی سفر، یہ میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ اس سبق کو جب ہم پڑھتے ہیں تو پھر ہمیں یہ اسٹڈی کرنی چاہیے کہ ہمیں اس کا امتحان بھی دینا ہے۔ ہم نے اس کی کلاسز لینی ہے، اور اس کے بعد اس کا امتحان دے کے ہم نے ایک اچھی پوزیشن لینی ہے، اور پوزیشن تب آئے گی جب آپ توبہ کریں گے، اقرار کریں گے، بپتسمہ لیں گے، یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ ایز اے سیویئر قبول کریں گے، یسوع کے لہو کو اور اس کے کفارے کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں گے، اور یسوع مسیح کے ساتھ عہد کریں گے۔ کون سا عہد؟ وفاداری کا عہد، تابعداری کا عہد کریں گے آپ۔ پھر آپ یسوع مسیح کے ساتھ پیوستہ رہیں گے۔ آج مسیح یسوع مجھے اور آپ کو اکٹھا کرنے کے لیے آئے ہیں، تاکہ یسوع مسیح کے کفارے کے وسیلے سے بنی نوع انسان خداوند کے ساتھ رابطہ بحال کر سکے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج بہت ضروری ہے ہماری زندگیوں کے اندر، تاکہ ہماری زندگیوں کے اندر جو ابلیس نے ایک ایسا کڑوا بیج بو دیا ہے، ایک ایسا بیج جس کے ذریعے آج ہمارے پاس امید جاتی رہی ہے، لیکن اس امید کو حاصل کرنے کے لیے، ان کڑوے دانوں کو اپنی زندگی سے نکالنے کے لیے ہمیں یسوع مسیح کی مدد کی ضرورت ہے، یسوع مسیح کے لہو کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، چیونٹیاں جو ہوتی ہیں بہت چھوٹی ہوتی ہیں، اور وہ کیا کرتی ہیں کہ اپنے لیے ذخیرہ جمع کرتی ہیں، تاکہ جب ان کا وقت آئے کہ جب ان کو خوراک نہ ملے تو وہ اس ذخیرہ خانے میں سے
جو जमा कर चुकी होती हैं उसमें से खाती रहती हैं। आज हमें भी उस ज़ख़ीरा खाने में से खुदा के कलाम को लेकर जमा करना है, ताकि हम उस ज़ख़ीरा खाना में जो खुदावंद ने हमें दिया है, खुदा ने हमें वो बातन दिया है, हमें दिल दिया है, इस बातन के दिल में वो कलाम ज़ख़ीरा कर लें, ताकि जब जब हमें ज़रूरत हो हम उस कलाम को इस्तेमाल करते रहें। क्योंकि वक्त करीब है, एंड टाइम है। अभी जो कलाम आपके पास है, किताब मुकद्दस बताती है कि ये उठा लिया जाएगा, कौम कौम पर और संतलत संतलत पर चढ़ाई करेगी, जगह जगह काल पड़ेंगे, बहुत सारी दुनिया के अंदर अंधेरा छा जाएगा। जिस तरह के यहां हम देखते हैं अंधेरा छा गया, मायूसी आ गई। मेरे अजीज भाई और बहनों, इससे पेशतर कि वो होलनाक दिन आए, होलनाक तारीकी आए, अपने आप को बचाएं, अपने आप को खुदा यीशु के स्पुर्द कर दे। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज वक्त है, खुदा के कलाम को सुनिए, कबूल कीजिए, ताकि मसीह यीशु का सलीब पर कुर्बान होना आपके लिए, आपकी फैमिलीज के लिए, बच्चों के लिए, कलीसियाओं के लिए बहाली आ सके, तसल्ली आ सके, शादमानी आ सके। अगर आज आप खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज को नहीं सुनते, यीशु मसीह के कफारे को अपनी जिंदगी के अंदर कबूल नहीं करते, तो आप बहुत पछताएंगे। क्योंकि कलाम अक़दस कहता है कि वो रात आने वाली है कि जब कोई शख्स काम नहीं कर सकेगा। मेरे अजीज भाई और बहनों, वो रात आने वाली है। मसीह यीशु दरवाजे पर नॉक करते हैं और वो कहते हैं, सोने वाले जाग। अगर आज आपको नींद आई हुई है तो आप उस नींद से जाग जाइए, यीशु मसीह के कफारे में आ जाइए, यीशु मसीह की निजात की बिशारत को कबूल कर लीजिए, अपनी जिंदगी अपने मालिक खुदावंद को दे दीजिए। जब आप अपनी जिंदगी खुदावंद के इख्तियार में दे देंगे, अपनी जिंदगी यीशु मसीह के हवाले कर देंगे, तो वह आपको अपने दहने और कभी हाथ से बुलंद करेगा, सरफराजी देगा, कुव्वत देगा, ताकत देगा और आपको महफूज करेगा। फिर आप उस ज़बूर के साथ मिलकर कह सकेंगे कि खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी, वो मुझे हरी हरी चरगाहों में बिठाता है, मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तेरा आसा तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तो दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है, वो आपके सामने आएगा, आपको अच्छी खुराक देगा, अच्छा पहनावा देगा, सुरा की जूती देगा, आपको अंगूठी देगा, आपकी पोशाक तब्दील करेगा और आपको रूहानी नेमतों से माला आपके पास है। मसीह यीशु ने अपने बाप के साथ एक रिलेशनशिप कायम किया और बाप ने कभी अपने बेटे को तन्हा नहीं छोड़ा। हमेशा खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप की फरमाबरदारी करते रहे। आए हम भी उस फरमाबरदारी में आगे बढ़ें। हालेलुया। यीशु मसीह की वफादारी करें, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल करें और ताबेदारी और वफादारी में बढ़ते हुए यीशु मसीह के कलाम को अपनी जिंदगी में कबूल करें, ताकि ये मसीह यीशु का सलीब पर कहा, एली एली लमा शबाख्तनी, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। आए हम दुआ करें कि खुदा बाप यीशु के नाम में हमें कभी ना छोड़े। हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप, यीशु के नाम में मैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करता और तेरे नाम को जलाल देता हूं कि तू बादशाहों का बादशाह है, तू शाह अजीम है। आसमान तेरा तख्त है और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। ऐ मालिक खुदाम, तेरे इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए जो मालिक खुदाम तूने कहा कि बाप तूने मुझे छोड़ दिया, ऐ मालिक खुदाम हम जानते हैं कि बाप ने कभी तुझे नहीं छोड़ा, बल्कि खुदाम यीशु तूने अपने बाप से मिलाप किया और नस्ल इंसानी को उस कामल कफारे के ज़रिए, निजात के ज़रिए मेल करने के लिए इस दुनिया में आया। है मालिक खुदाम तुम्हें तौफीक दे, ताकि तेरे इन कहे हुए कलमात को, तेरे कहे हुए इन अल्फाजों को अपनी ज़िंदगी के अंदर हम कबूल कर सकें और तेरे लहू में,
تیرے کفارے میں ہم آ سکیں، تو ہماری شفاعت کر اور ہمیں قوت دے اور طاقت دے، تاکہ تیرے کلام کی ان گہری اور عمیق باتوں کو سیکھیں اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں۔ مسیح ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند کا رحم اور فضل آپ کے ساتھ، آپ کی زندگیوں کے ساتھ اور خاندانوں کے ساتھ اسی طرح ہوتا رہے۔ ابا یہوہ بلیس یو آل۔